पाकिस्तान में मीडिया इंडस्ट्री इस वक्त इंतहाई बहरान का शिकार है और मीडिया वर्कर अज़म तहफ़्फ़ुज़ की बिना पर मौत को अपने गले लगा रहे हैं, मुख्तलिफ़ अमराज का शिकार हो चुके हैं। और उस हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं कराची प्रेस क्लब के सेक्रेटरी रिजवान भट्टी साहब से। अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब। वालेकुम सलाम। सर, इस वक्त जो मीडिया वर्कर मुश्किलात का शिकार है, उनको तनख्वाहें नहीं मिल रही, अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है, उस हवाले से आपके क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ इस वक्त नहीं बल्कि पिछले हम 2-2.5 साल पीछे चले जाएँ, गुज़िश्ता 2 साल से, यानी बल्कि ये कह लें जब से पीटीआई की हुकूमत आई है उस वक्त से पूरी मीडिया इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है। मीडिया मालिकान ने जो है वो बहुत सारे लोगों को बरतरफ कर दिया है और जो लोग काम कर रहे हैं उनकी तनख्वाहें काटी गई हैं। तो ओवरऑल यानी कोई पूरे मीडिया में, चाहे प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, हम समझते हैं कि पूरे मीडिया में ओवरऑल बहरान का शिकार है मीडिया। उसकी बुनियादी वजह जो मालिकान बताते हैं कि इश्तिहारात में कमी है, लेकिन हम समझते हैं ऐसा मामला नहीं है। ओवरऑल मालिकान का जो है रुझान चेंज हुआ है और उन्होंने अपनी पॉलिसी को चेंज किया है। अब उनकी पॉलिसीज़ जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया से हटके अब तीसरी तरफ चली गई हैं, जिसको हम डिजिटल मीडिया कहते हैं। उनका फोकस उस तरफ है, वो सारी इन्वेस्टमेंट उस तरफ कर रहे हैं वो, क्योंकि उन्हें पता है कि आने वाला मीडियम वो है। तो हम समझते हैं इस वक्त जो मुश्किलात का शिकार है मीडिया के वर्कर्स, उसमें हुकूमत तो है लेकिन मालिकान भी शामिल है उसमें। और लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, चैनल्स बंद हो रहे हैं, अखबारात के सफ़ात कम हो रहे हैं। लोग जो इस वक्त एम्प्लॉयड हैं एज ए सहाफ़ी या ब्रॉडकास्टर, उनको अपनी सिक्योरिटी का हर वक्त खदशा लगा हुआ है। इससे साफ जाहिर है कि माहौल सहाफ़त से ताल्लुक़ रखने वालों के लिए साजगार नहीं है। एक अजीब सा चीज़ होने लगती है उस ज़माने की, जिस ज़माने में मैं लंदन से जाया करता था ईस्टर्न यूरोप में, जैसे चेकोस्लोवाकिया और हंगरी के कम्युनिस्ट रजीम के कब्ज़े में था, और जहाँ पर हर मीडिया ऑर्गेनाइजेशन का और उससे ताल्लुक़ रखने वालों का गला घोट दिया गया। कभी कभी मुझे एहसास होने लगता है कि क्या मैं ईस्टर्न यूरोप में पहुँच गया हूँ। पाकिस्तान तो कभी ऐसा था नहीं। तो मैं मेरी ख्वाहिश है कि इस पर मौजूदा गवर्नमेंट और जब तक पाकिस्तान की जो आर्म फोर्सेस हैं वो भी दुनिया की एक टॉप आर्म फोर्सेस में शुमार की जाती है, मैं समझता हूँ कि इन सब लोगों को, जो लोग इस मुल्क के करता जाता है, वो इस गौर व फिक्र करें और कोशिश ये करें कि मीडिया को सफोकेट करने से गुरेज करें और जो आज़ादी सहाफ़त का चार्टर है उसको प्रॉपर्ली फॉलो करके और लिखने, पढ़ने और बोलने की उस हद तक आज़ादी सबसे अहम तरीन जो चीज़ है इस वक्त, हमारे कई साथी ने खुदकुशी कर ली जिनको तनख्वाहें ना मिलते और कुछ मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार है और बड़ा मुश्किल उनका गुजर बसर हो गया है। उस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखिए, जैसे मैंने एक जिक्र किया ना कि जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया तो ये तस्वीर हुआ कि इसमें रोज़गार के वसी मौक़े हुए, लेकिन ये तबाही इसलिए हुई कि शुरू में लोगों को चमक तो नज़र आई, लेकिन जैसे कि आमतौर पर एक मिसाल दी जाती है कि हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, तो बिल्कुल सेम ऐसा ही हुआ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने बड़ी तेज़ी से अलावा बड़ी तेज़ी से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हुआ, लेकिन तनख्वाहों का जो रेशो है वो नज़र तो आया कि 55,000 है, लेकिन स्टाफ को मिलते क्या थे 5,000। लोग अपनी इज्जतों को बचाने के लिए ये कहते थे कि हाँ हमें तनख्वाहें मिलती हैं, हमें 50,000 मिलते हैं, हमें 1 लाख मिलते हैं, हमें 40,000 मिलते हैं, लेकिन मिलता कुछ नहीं। और बिला आखिर ऐसी चीज़ें उस वक्त मंजर आम पे आई जब टेलीविज़न से काम वाबस्ता बहुत सारे रिपोर्टर, उसमें क्राइम रिपोर्टर भी शामिल हैं, जब उनके साथ हादसा पेश आए, वो
خواہ خودکشی کی شکل میں آئے ہوں یا ان کی اچانک طبیعت کی خرابی کی شکل میں آئے ہوں، اور ٹینشن کی وجہ سے پرابلم، ان کو ٹینشن بھی، وہ اپنے گھرانوں کو نہیں چلا سکے، وہ مجبور ہو گئے اور انہیں پرابلمز ہوئیں اور دنیا سے رخصت ہوئی، ایسی مثالیں موجود ہیں۔ اس صورتحال کو قابل کنٹرول کرنے کے لیے گورنمنٹ نے بھی کوئی قدم نہیں اٹھایا، بلکہ گورنمنٹ نے تو میڈیا کو، اصل تو ذمہ دار گورنمنٹ ہے، میڈیا کو نہ، انہوں نے وہ جو کام کیے ہیں اس کی وجہ سے آج میڈیا کے تمام لوگ، چاہے وہ مالکان ہو یا ایک معمولی ملازم یا رپورٹر ہو یا اسی شعبے سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی ٹیکنیکل اسٹاف ہو، سب اسی لیے پریشان ہیں کہ گورنمنٹ سپورٹ نہیں کر رہی، اور جب تک گورنمنٹ سپورٹ نہیں کرے گی میڈیا کو، ان کے ورکرس کو، اس وقت تک یہ بحران وہ ایک اچھی صحیح ہے۔ میڈیا انڈسٹری کا جو بحران ہے اس کے حوالے سے کی جا سکتی ہے، اس میں جو لوگ اس میں مثبت اور منفی پہلو کیئر کرتے ہیں ان پر بھی دوسرے بھی ہونی چاہیے جو میڈیا کے قوم بنے آج ہمارے پاس رحمۃ اللہ بخاری BPN بھائی، آزادی صحافت اور آزادی اظہار کے حوالے سے ہمارے ملک میں دو مختلف معیار ہیں۔ ہم آزادی صحافت اور آزادی اظہار کی بات تو کرتے ہیں، لیکن ان کے پیرایہ اظہار میں فرق ہوتا ہے۔ ہم جب لوگوں کے اوقات کار کی بات کرتے ہیں، حالات کار کی بات کرتے ہیں، تو اس وقت آزادی اظہار کا نعرہ لگانے والے خاموش ہو جاتے ہیں، آزادی صحافت کا نعرہ لگانے والے خاموش ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ آزادی اظہار اور آزادی صحافت کے جو محرک ہوتے ہیں ان کے حالات کار اور اوقات کار کو درست دیکھنا ان قوتوں کو پسند نہیں ہے۔ ہمارے نزدیک ضروری ہے کہ حالات کار میں بہتری ہو، اوقات کار میں بہتری ہو، سروسز کا اسٹرکچر ہو، سیلریز کا اسٹرکچر ہو، لیکن ہمارے یہاں جو پرنٹ میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا تو واحد وہ شعبہ ہے جس میں کوئی سیلری اسٹرکچر نہیں ہے، جس میں کوئی ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچر نہیں ہے، ایک شتر بے مہار کی طرح چل رہا ہے۔ جبکہ پرنٹ میڈیا میں صورتحال یہ ہے کہ ایک اسٹرکچر بن گیا ہے ویج بورڈ ایوارڈ کے حوالے سے، ویج بورڈ کے حوالے سے، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا۔ اس میں بھی صورتحال وہی ہے کہ لوگ کانٹریکٹ لیبر کو ترجیح دیتے ہیں، کانٹریکٹ جرنلزم کو ترجیح دیتے ہیں، لیکن جو سہولتیں ویج ایوارڈ کے تحت ہیں ان سہولتوں کو حاصل کرنے سے قاصر ہیں عام حالات میں، اور ویج ایوارڈ کا نفاذ صرف چند بڑے اداروں میں مختصر مدت کے لیے ہوا تھا، اب زیادہ تر سب جگہ کانٹریکٹ سسٹم نافذ ہو گیا۔ اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم بات تو کرتے ہیں ٹریڈ یونین کی، لیکن ٹریڈ یونین میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان لوگوں کو اس بات کا ادراک ہی نہیں ہے کہ وہ کس قانون کے تحت پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا میں کام کر رہے ہیں، انہیں کس قانون میں ریلیف دیا جا سکتا ہے، ریلیف مل سکتا ہے۔ جب خود کی تنخواہیں، ان کے مشاہرے روک لیے جاتے ہیں تو ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوتا کہ وہ کس طریقے سے اپنی تنخواہیں اور اپنے واجبات حاصل کر سکیں، مشاہرے حاصل کر سکیں۔ اس لیے کہ جب ہم ان کو بتاتے ہیں کہ صاحب آپ پیمنٹ آف ویجز ایکٹ میں جائیں، آپ 25A میں جائیں، دیگر قوانین ہیں، ہمارے یہاں صورتحال یہ ہے کہ پرنٹنگ رجسٹریشن آف پرنٹنگ اینڈ پریس آرڈیننس وہ بھی نافذ ہے۔ ہمارے یہاں نیوز میڈیا کے جو قوانین ہیں، ویسٹ پاکستان پریس امپلائز کے اور اس کے قوانین ٹرمز اینڈ کنڈیشن ایکٹ کے، اس کے اوپر بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا۔
हमारे यहाँ फैक्ट्री एक्ट भी लागू होती है, क्योंकि एक बाकायदा शोबा करार दे दिया गया इंडस्ट्री का, उस पर भी अमल दरामद नहीं होता। तो सूरत हाल ये है कि यहाँ हर सूरत में जो मामलात हैं वो मालकान के एजेंडे पर अमल दरामद किया जाता है, और इसी वजह से वो लोगों को धड़ों में तकसीम कर के और मखसूस नौइयत के इक़दामात कराते हैं, और ये सूरत हाल इसी तरह चलती रहेगी और कोई भी हमारा मीडिया वर्कर इस वक्त इंतहाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं और मुख्तलिफ़ मसाइल का उनको सामना है, और बहुत सारे हमारे वर्कर, चाहे वो इस्लामाबाद से हो, लाहौर से हो, कराची या मुल्क के दीगर शहरों से, वो मौत की वादी में चले गए इस बेरोज़गारी के आलम में। और फिर मीडिया पर मुख्तलिफ़ कदगन, और हाल ही में सवाद प्रेस क्लब के ऊपर तालाबंदी जो हुई है वो भी एक अफसोसनाक अमल है। तो इस वक्त हमारे साथ मुल्क के सीनियर साफ़ी जनाब जावेद चौधरी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। जी बादशाह। सर, इस वक्त जो मीडिया वर्कर्स की जो ज़बू हाली है, मीडिया पर कदगन है, प्रेस क्लब्स पर तालाबंदी हो रही है, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? जी, जैसा कि आपने अपने इंट्रो में कहा, बात तो आपने मुकम्मल अब खुद ही कर ली है, लेकिन उसमें थोड़ी सी तफसील मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि मौजूदा जो सूरत दरपेश है सहाफ़त को और आमिल सहाफ़ियों को, वो आज की बात नहीं है। इसके पीछे बाकायदा तौर पे एक प्लानिंग और एक लंबा अरसा लगा है इस हाल तक लाने को अहले सहाफ़त को, जिसके बाद ये हुआ कि एक मखसूस माइंड सेट के तहत सैकड़ों लोगों को बेरोज़गार, बल्कि सैकड़ों से भी ज़्यादा, अब तो हज़ारों लोगों को बेरोज़गार कर दिया गया पूरे पाकिस्तान में। और वो सहाफ़ी जो कि किस ज़माने में सहाफ़ी फ़ोटोग्राफ़र हो या सहाफ़ी एडिटर हो या रिपोर्टर हो या सब एडिटर हो, तो अब हालात इस नहज को पहुंच गए हैं कि मुख्तलिफ लोग अपने मुख्तलिफ प्राइवेट बिज़नेस, जिसमें बर्गर के ठेले लगाना और दीगर चीज़ें शामिल हैं, उनको भी करना शुरू कर दिया। तो इससे ये बखूबी अंदाज़ा किया जा सकता है कि पाकिस्तान की सहाफ़त और उससे मुंसलिक जो लोग हैं वो किस हाल को पहुँच गए हैं। और इसमें जहाँ कसूर जो है वो गवर्नमेंट का है, उसके साथ साथ मालकान भी उसमें उतने ही शरीक जुर्म हैं, क्योंकि मालकान की जानिब से ये बिल्कुल बावर करा दिया गया गवर्नमेंट को, और गवर्नमेंट की जानिब से उनको प्रेशराइज़ करते हुए जो अब इश्तिहारात और दीगर चीज़ें जो बंद की गई हैं, उसकी आड़ में उनको बाकायदा तौर पर ये टास्क दिया गया है कि आप अपने वो सहाफ़ी ख़ास तौर पे जो कि ब्लंट हैं, जो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बोलते हैं, पॉलिसी के ख़िलाफ़ बोलते हैं, उनको ना सिर्फ बेरोज़गार करें बल्कि उनके साथ साथ उनके ज़रिए पैगाम दें उन लोगों को जो कि उस सब में मज़ीद बाकी हैं। और आप ख़ुद मुलाज़ा कर सकते हैं कि सहाफ़त में इस टाइम बोलने वाले और जो है पॉलिसी पर तनकीद करने वालों की इंतहाई तादाद कम हो गई है, और उसका जो दूसरा जो मामला है जुड़ा हुआ, वो आपके डायरेक्ट चूँकि माशी हालात से हैं, तो उसके बिना पर मुख्तलिफ लोग जो है अब किस बात पे बात करते हुए भी डरते हैं। और अगर उनको ये कहा जाएगा जी कि किसी के गवर्नमेंट की पॉलिसी के ख़िलाफ़ या मालकान के किसी डिक्टेरियन लॉ के ख़िलाफ़ आपको निकलना है, तो उसको निकलने के भी आमादा नहीं है, क्योंकि उनको पता है कि अगर गवर्नमेंट आज चूँकि अहले सहाफ़त को इसके अलावा कोई और काम आता नहीं है, और अगर वो इस तरह का वो समझते हैं कि इस तरह की किसी रैली में गए, किसी मुजाहरे में गए, तो उनके पास जो मौजूदा नौकरी का है या मौजूदा जो मुलाजमत है वो भी उनसे कहीं छीन ना ला जाए। तो लेकिन उसके साथ साथ हम ये बिल्कुल अहले सहाफ़त और वो जो लोग मौजूद हैं जो अपने जो अहले सहाफ़त वो जो कि अपने सीनियर्स की राह पे आज भी चल रहे हैं, उनका ये मानना है, उनका ये समझना है, उनका ये कहना है कि किसी भी किस्म के डिक्टेटर कवानीन हो या हुकूमत की पॉलिसियाँ हों अहले सहाफ़त के ख़िलाफ़ या मालकान उसमें शरीफ जुर्म हो, उसके ख़िलाफ़ हम जहाद करते रहेंगे, उसके खिलाफ हम बोलते रहेंगे, चाहे हमारी नौकरी रहे ना रखे। और मेरे ख्याल में इसी स्पिरिट की बहुत हद तक ज़रूरत भी है। इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्ट, पाकिस्तान टेलीविज़न और रेडियो की मशहूर शख्सियत जनाब मियाँ तारिक जावेद साहब मौजूद हैं, और वो इस मीडिया इंडस्ट्री के बहरान जो पिछले गुज़िश्ता 2.5-3 साल के अंदर अपनी शिद्दत अख्तियार कर चुका है, और जिससे बेशुमार मीडिया वर्कर जो है वो मौत की वादी में जा चुके हैं, तो इस पर हम ज़रा तफसीली रोशनी मियाँ तारिक साहब डालेंगे। जी बहुत शुक्रिया। माज़रत के साथ कि पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री का बहरान जो है वो कोई एक दिन की बात नहीं है, लेकिन ये कुछ गुज़श्ता 3 सालों में ये काफ़ी सीरियस हो गया है, और उसमें ये हो गया कि हज़ारों मीडिया वर्कर्स जो है बेरोज़गार हो गए। ये एक्चुअली एक माफिया है, मीडिया माफिया है, जिसकी वजह से ये सारा प्रॉब्लम हुआ है। 2000 से पहले तक जर्नलिज़म जो था वो जर्नलिज़म था, और उसमें कुछ एथिक्स थे और उसके कुछ असूल, कवायद व ज़वाबित और ये सारी चीज़ें मौजूद थी, ठीक है।
2000 کے بعد پاکستان میں بدقسمتی سے یہ ہوا کہ الیکٹرانک میڈیا ایک دم جب آیا تو اس کے بعد یہ بدقسمتی میں سے کہوں گا کہ ایسے لوگ بھی اس میڈیا میں آ گئے جس کا اس میڈیا انڈسٹری سے یا اس فیلڈ سے کوئی تعلق نہیں تھا. پھر کرمنل ایلیمنٹ اس میں آ گیا جس نے میڈیا انڈسٹری کی تباہی کی بنیاد رکھی. یہ میڈیا انڈسٹری کی تباہی کی بنیاد جو ہے وہ آگے چل کر میڈیا بحران اور بہت سارے مسائل کا سامنا ہوا. 2000 اگر ہم 12 کے بعد کی بات کریں 2013 میں 2014 میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے میڈیا کے زور پر میڈیا کے بل پہ وہ حکومت میں آئی, لیکن اس نے آتے ہی جو سب سے پہلا کام کیا اس نے میڈیا کے خلاف ہی کارروائی شروع کر دی. جس میڈیا نے اس کو ہیرو بنایا تھا اسی میڈیا کو وہ تباہی کے دہانے پر لے آئیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ گزشتہ 2.5 سے 3 سالوں میں مور دین 40,000 لوگ جو ہیں میڈیا انڈسٹری میں بے روزگار ہو چکے ہیں. جہاں تک ہلاکتوں کی بات ہے, صرف کراچی شہر میں درجنوں صحافی اور میڈیا ورکرز ہلاک ہو چکے ہیں. جو ہلاک نہیں ان کو جاں بحق کہیں گے کہ جاں بحق ہو چکے ہیں. اس وجہ سے کوئی بے روزگاری کی وجہ سے, کوئی بھوک اور افلاس کی وجہ سے. صورتحال یہ ہے کہ کوئی چینل مالک ابھی تک اس میڈیا بحران کی وجہ سے مرا نہیں ہے, نہ ہی اس کا کچھ ڈوبا ہے, کیونکہ جو اس بندے کے پاس ایک چینل تھا اس کے 1 سے 4 چینل ہو چکے ہیں. جس بندے کے پاس ایک اخبار تھا اس کے 1 سے 4 اخبار ہو گئے ہیں. کچھ اداروں نے اپنے 2-3 اخبارات بند کیے ہیں, لیکن وہ بند کرنے کی بجائے اگر اس کو سارے سینیریو کو دیکھا جائے کہ وہ بند کرنے کے بجائے, میں نے آفر کی ذاتی طور پہ آفر کی ہے ایک بڑے گروپ کو کہ جی آپ اپنا شام کا اخبار بند نہ کریں, یہ اخبار آپ کا رہے گا لیکن آپ مجھے ٹھیکے پہ دے دیں. میں ان سب لوگوں کو نہ تو کسی کو بے روزگار کروں گا اور ان کے جو, لیکن اس کا یہ ہوگا ان کو میں نے کہا تھا کہ یہ مارکیٹنگ جو آپ اس کی الگ کر دیں گے. یوجیز ہیں یا کلبز ہیں ان میں جتنے لوگ بھی ہیں وہ سارے کے سارے مختلف اداروں کے محافظ بنے ہوئے ہیں اور اسی اس لیے کہ ان کے مفادات کے محافظ ہیں تو اس لیے وہ اداروں نے ان کو نوکریاں دی ہوئی ہیں مختلف. اچھا مزے کی بات یہ لیڈران کبھی بے روزگار نہیں ہوتے. یہ ہی ایک میڈیا بحران کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں جو پراپر وے میں کوئی جرنلسٹ ہے وہ جرنلسٹ پروٹیکشن بل بڑے بنتے ہوتے ہیں لیکن ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا. پھر آ جاتے ہیں میڈیا میں نان پروفیشنلز کی وجہ سے میڈیا بحران. نان پروفیشنل ہونے کی وجہ سے جو پروفیشنلز ہوتے ہیں, جو اسکلڈ ورکر ہیں, جو اسکلڈ لوگ ہیں جن کا 30 سال کا جرنلزم میں تجربہ ہے, وہ سارے کے سارے لوگ جب ان کو روزگار نہیں ملتا تو پھر نان اسکلڈ ورکر آتے ہیں جو جن کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہوتا, نان ایکسپیرینس لوگ آتے ہیں. وہ آ کے نان پروفیشنلز آ کے جب کسی چینل کو یا کسی اخبار کو چلانے لگتے ہیں تو وہ پھر اس چینل کا بھی بیڑا غرق کرتے ہیں, اس اخبار کا بھی بیڑا غرق کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس اخبار کے ورکرز کو فارغ کروا کے مالکان سے اپنی نوکری بجاتے ہیں. ایسی بہت ساری مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں. کراچی, لاہور, پشاور, اسلام آباد, کوئٹہ, یہ ایسے شہر ہیں, اور ملتان, یہ ایسے شہر ہیں جہاں پر نکلنے والے اخبار جو ہے کسی دور میں سینکڑوں لوگوں کو روزگار فراہم کرتے تھے. آج مالکان کے بزنس تو چل رہے ہیں, ان کا جو مارکیٹنگ کا اشتہارات کے بزنس تو آ رہے ہیں, لیکن ان کے وہ جو میڈیا ورکرز ہیں وہ بے روزگار ہیں, جس کی وجہ سے میڈیا ورکرز جو ہے, میڈیا انڈسٹری جو ہے اس وقت بحران کا شکار ہے. میڈیا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. اگر اس پہ ہم نے توجہ نہ دی تو حالات مزید بگڑ جائیں گے اور لوگ میڈیا ورکر بھوک اور افلاس سے موت کی وادی میں چلا جائے گا. آج ہمارے پاس ساتھ سینئر جرنلسٹ مختار احمد بھائی جی موجود ہیں. ہم ان سے اس میڈیا بحران پر تفصیلی گفتگو کریں گے. جناب مختار بھائی جی السلام علیکم. اور اس وقت جو میڈیا انڈسٹری کے اندر جو حالات پذیر ہیں اس پر آپ اس کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے سر, میڈیا بحران عمران خان کی حکومت جب سے آئی ان کا یہ زیادہ کہ میڈیا بحران جو ہے وہ حکومت کیا پیدا کرتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کیا پیدا کرتا بھی ہے, ہمارا پیدا کرتا بھی ہے. اخبارات, چینل یا میگزینس کی صورت میں برقرار نہیں رہ سکتی. اب میڈیا جو ہے زمانے کے ساتھ ساتھ ہم 21ویں صدی میں داخل ہو رہے ہیں اور 21ویں صدی میں داخل ہونے کے سبب اب میڈیا ٹوٹل جو ہے سوشل میڈیا میں سما چکا ہے. اب ہمیں چاہیے کہ ہم آگے کی جانب جو ہے ترقی کریں. ہمارے صحافی دوستوں کو چاہیے جو بے روزگار ہو گئے سوشل میڈیا کی طرف آئیں, وہ یوٹیوبر بنے, وہ زیادہ سے زیادہ ویب کی سائٹ پہ آئیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس طرح ہم مقابلہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بحران جہاں تک پیدا کرتا ہے یقینی طور پر مالکان کا پیدا کرتا ہے, یہ ایک مصنوعی بحران ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا بحران پیدا ہوا ہے یا کوئی ایسا بحران آیا ہے کہ تمام کے تمام لوگ بے روزگار کر دیے جائیں.
असल में ये हमारी कमज़ोरी है। हमारे साथियों को बड़े बड़े अखबार, बड़े बड़े चैनल से अचानक फारिग कर दिया गया और वो इस तरीके से घरों पर बैठ गए जैसे वो किसी तबेले में काम कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि उन साथियों को वहाँ धरना देना चाहिए था, उन साथियों को वहाँ कब्जा करना चाहिए था। अगर वो अखबार के चैनल उन्हें मुलाजमत पर नहीं रख सकते तो उन चैनलों को, उन अखबार को भी मार्केट करने का कोई हक़ नहीं। उन तमाम चैनल्स और मार्केटों को मुकम्मल तौर पर बंद किया जाए, उसके बाद अगर सहाफ़ियों को फारिग किया जाता है तो कोई मसला नहीं। लेकिन बसूरत दिगर के चैनल चल रहे हैं, अखबार चल रहे हैं, इश्तहारात मिल रहे हैं, सिर्फ सहाफ़ियों को फारिग किया जा रहा है।